अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, कई सारी ख़बरें हैं जो आपके सामने रखनी है, ख़ासकर गज़ा के ताल्लुक़ से क्या हो रहा है, जंगबंदी को लेकर क्या बातें सामने आ रही हैं, वो आपके सामने रखेंगे। तो बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। गज़ा में जो कुछ हो रहा है वो हर किसी के सामने है। जंगी मुजरिम किस तरीक़े से बच्चों, ख़वातीन और बड़े बूढ़ों को जिस तरीके से कत्ल कर रहा है, रोज़ाना दर्जनों अफराद वहाँ मारे जा रहे हैं, वो सबकी निगाहों के सामने है। लेकिन ऐसा लगता है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। ट्रंप ने अब इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू को जंगी हीरो करार दिया है और इस बयान के बाद आलमी सतह पर शदीद गम और गुस्से का इजहार किया जा रहा है। ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब नेतन्याहू पर गज़ा में जंगी जराइम के इल्ज़ामात के तहत बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत ICC ने वारंट जारी कर रखे हैं। खुद उसके मुल्क में हज़ारों लोग एहतजाज कर रहे हैं और दुनिया भर के लोग उसके ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज हैं। लेकिन ट्रंप ने एक रेडियो इंटरव्यू में नेतन्याहू की भरपूर तारीफ़ करते हुए उन्हें अच्छा इंसान और जंगी हीरो कहा और यहाँ तक दावा किया कि जैसे नेतन्याहू जंगी हीरो हैं वैसे ही वो खुद भी हैं। ट्रंप ने इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म को जेल में डालने की कोशिशों को मुस्तरद करते हुए कहा कि मुखालिफिन उन्हें निशाना बना रहे हैं। इस बयान पर इंसानी हकूक़ के इदारों और आलमी मुबस्सिरीन ने सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा है कि ये इक़दाम न सिर्फ लाखों फ़लस्तीनियों के ज़ख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ है, बल्कि जंगी जराइम की संगीन हकीकत से आंखें चुराने की कोशिश है। हकीकत यह है कि नेतन्याहू की हरदर्म पॉलिसी के नतीजे में आज गज़ा में 60,000 से ज़ायद अफराद कत्ल किए जा चुके हैं, लाखों अफराद ज़ख्मी हैं और जिनमें एक बड़ी तादाद जो है वो ख़वातीन और बच्चों की है और लाखों अफराद बेघर हो चुके हैं। और आज भी इसराइली बमबारी के नतीजे में 60 से ज़ायद अफराद मारे जा चुके हैं और भूख की वजह से भी रोज़ाना वहाँ अमवात हो रही है। ऐसे हालात में ऐसे जंगी मुजरिम को हीरो करार देना न सिर्फ इंसाफ का मजाक है बल्कि इंसानी अक़दार और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की भी सरी खिलाफ वर्जी है। बहरहाल, एक तरफ ट्रंप का यह बयान सामने आया है जिस पर तनकीदें की जा रही हैं, तो दूसरी जानिब जो है जंगबंदी को लेकर भी कोशिशें की जा रही हैं और अब कतर ने जंगबंदी की नई तजवीज़ के शराइत भी पेश कर दिए हैं जिसके मुताबिक इसराइली अफवाज की जुज़वी वापसी होगी और गज़ा में इंसानी इमदाद में इजाफ़ा किया जाएगा। मौजूदा जंगबंदी जो तजवीज़ पेश की गई है, बताया जा रहा है कि वो आर्जी होगी। कतर ने तस्दीक की है कि हमास ने गज़ा की जंगबंदी की तजवीज़ का मुस्बत जवाब दिया है जिसमें 60 दिन की जंगबंदी भी शामिल है। ताहम इसराइल ने ताहाल इस पर कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया है। इसराइली मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि नेतन्याहू जंगबंदी मुआहदे के तहत बाकी तमाम 50 असीरान की रिहाई पर इसरार कर रहे हैं। अदर कि इसराइल हमास से हथियार डालने और क़यादत के गज़ा छोड़ने का मुतालबा कर रहा है जिसे हमास ने यकसर मुस्तरद कर दिया है। और अब ये ख़बर भी सामने आ रही है कि इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने और उसकी काबीना ने मज़ीद फ़ौजियों को गज़ा भेजने का फ़ैसला किया है और वो चाहते हैं कि वो एक नया ऑपरेशन शुरू करें और दावा ये किया जा रहा है कि वो वहाँ से यरगमालियों की रिहाई चाहते हैं और हमास को ख़त्म करना चाहते हैं, जो कि वो 2 साल से जो जंग जारी है उसमें वो कर नहीं पाए हैं। माना जा रहा है कि ये हमास पर मज़ीद दबाव डालने के लिए है कि वो इजरायली शर्तों के मुताबिक जंगबंदी मुआहदा कर सकें, लेकिन इजराइल अब तक उसमें कामयाब होता हुआ नज़र नहीं आया। अफगानिस्तान से एक दर्दनाक खबर सामने आ रही है। यहाँ सुबह हरात में बुध को एक दिलखराश सड़क हादसा पेश आया है जिसमें 17 बच्चों समेत 71 अफराद जान की बाजी हार गए। हादसा उस वक्त पेश आया जब एक मुसाफिर बस पहले मोटरसाइकिल से टकरा गई और फिर ईंधन से भरे ट्रक से टकरा गई, जिसके नतीजे में पूरी बस जो है वो आग के शौलों में लिपट गई। हुक्काम के मुताबिक बस में सवार ज़्यादातर जो अफराद थे वो अफ़गान शहरी थे जिन्हें ईरान से जिलावतन किया गया था और वो इस्लाम कला बॉर्डर से काबुल की जानिब जा रहे थे। हादसे में सिर्फ 3 अफराद ही जिंदा बच पाए जबकि जो ट्रक और मोटरसाइकिल सवार थे वो भी महलूकीन में शामिल है। सूबाई तर्जुमान ने इसे हालिया वक्त का सबसे जानलेवा हादसा करार दिया है। बता दें कि गुज़िश्ता साल दिसंबर में भी ईंधन बरदार गाड़ियों के 2 हादसों में 52 अफराद लुक़्मा अजल बने थे।
اور وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرولین لیوٹ نے کہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یوکرین جنگ ختم کرنے کے لیے ہندوستان پر ثانوی محصولات سمیت متعدد اقدامات کیے ہیں۔ لیوٹ کے مطابق صدر نے ہندوستان پر دباؤ ڈال کر اور پابندیاں عائد کر کے جنگ کے خاتمے کے لیے زبردست عوامی دباؤ پیدا کیا ہے۔ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ ہندوستان پر ان کے فیصلوں نے روسی صدر ولادیمیر پوتن کو ان سے ملاقات پر مجبور کیا۔ بتا دیں کہ اس سے قبل امریکی ٹریجری سیکرٹری نے کہا تھا کہ ہندوستان روسی تیل کی دوبارہ فروخت سے اربوں ڈالر منافع کما رہا ہے، جو کہ ناقابل قبول ہے۔ بتا دیں کہ روس سے تیل کی خریداری کو لے کر امریکہ نے ہندوستان پر مزید ٹیرف عائد کیا ہے۔ نائب صدر جگدیپ دھنکڑ کے اچانک دیے گئے استعفے کے بعد اب نائب صدر کے انتخاب میں سیاسی مقابلہ مزید دلچسپ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اپوزیشن خیمے نے نائب صدر جمہوریہ کے انتخاب میں اب ایک بڑا داؤ کھیل لیا ہے۔ کانگریس صدر ملکارجن کھرگے نے مختلف اپوزیشن جماعتوں کے قائدین کی موجودگی میں جسٹس بی سدرشن ریڈی، جو کہ سپریم کورٹ کے سابق جج ہیں، ان کے نام کا اعلان کیا ہے۔ ریڈی کا تعلق تلنگانہ سے ہے اور ان کی نامزدگی نے این ڈی اے کے اتحادی چندر بابو نائیڈو اور جگن ریڈی کو مشکل میں ڈال دیا ہے، کیونکہ اپنے ہی خطے کے امیدوار کی مخالفت ان کے لیے آسان نہیں ہوگی۔ بی جے پی نے اس سے قبل مہاراشٹر کے گورنر سی پی رادھا کرشنن کو امیدوار بنا کر تمل ناڈو اور او بی سی کارڈ کھیلنے کی کوشش کی تھی۔ اس کے جواب میں اپوزیشن نے آئین کے تحفظ اور تیلگو وقار کا سوال اٹھا کر میدان گرم کر دیا ہے۔ اپوزیشن جماعتوں کا کہنا ہے کہ یہ محض ایک انتخاب نہیں ہے، بلکہ نظریاتی لڑائی ہے جس میں جمہوریت اور آئینی قدروں کا دفاع سب سے اہم ہے۔ عام آدمی پارٹی نے بھی جسٹس ریڈی کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے، چاہے وہ انڈیا اتحاد کا حصہ نہیں ہو۔ جسٹس ریڈی 21 اگست کو اپنا پرچہ نامزدگی داخل کریں گے اور اس کے بعد نائب صدر کی کرسی کی دوڑ مزید دلچسپ رخ اختیار کرے گی۔ کرناٹک کابینہ نے 17% دلت ریزرویشن کو 3 زمروں میں تقسیم کرنے کی منظوری دی ہے۔ ایک دلت رائٹ اور دلت لیفٹ گروپوں کو 6% حصہ دیا جائے گا، جبکہ باقی 5% دیگر درج فہرست ذاتوں کو ملے گا۔ یہ فیصلہ سپریم کورٹ کی اگست 2024 کی اس منظوری کے بعد آیا ہے جس میں SC/ST کوٹے کی ذیلی درجہ بندی کی اجازت دی گئی تھی۔ عمل درآمد کے لیے حکومت مانسون اجلاس کے بعد ایک آرڈیننس جاری کرے گی۔ گزشتہ سال جسٹس HN ناگموہن داس کمیشن نے 5 زمروں کی سفارش کی تھی، مگر کابینہ نے صرف 3 زمروں کو منظور کیا ہے۔ دلت رائٹ اور ٹچیبل کمیونٹیز نے اس فیصلے کی مخالفت کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ نئی تقسیم سے ان کا حصہ کم کر دیا گیا ہے۔ آسام پولیس کی جانب سے دی وائر کے بانی ایڈیٹر سدھارتھ وردراجن اور معروف صحافی کرن تھاپڑ کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کیے جانے پر ملک کی صحافتی تنظیموں نے شدید برہمی ظاہر کی ہے۔ پریس کلب آف انڈیا نے منگل کو مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ وردراجن اور تھاپر کے خلاف FIR دراصل انتقامی کارروائی ہے جس کا مقصد میڈیا کو خاموش کرانا ہے۔ معاملہ آپریشن سندور پر دی وائر میں شائع ایک مضمون سے جڑا ہوا ہے جس میں الزام لگایا گیا تھا کہ پاکستان کے خلاف فضائیہ کی کارروائی میں سیاسی قیادت کی مجبوریوں کے باعث ہندوستانی جنگی طیارے نقصان کا شکار ہوئے۔ اسی رپورٹ کے بعد سدھارتھ وردراجن کے خلاف پہلے بھی جولائی میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ اب تازہ FIR میں دفعہ 152 کے ساتھ ساتھ دشمنی کو بڑھاوا دینے، گمراہ کن خبر شائع کرنے اور سازش رچنے جیسے الزامات بھی شامل کیے گئے ہیں۔ BNS کی دفعہ 152 بظاہر خود مختاری اور سالمیت کو نقصان پہنچانے سے متعلق ہے، لیکن حقیقت میں یہ پرانی دفعہ 124A یعنی کہ سیڈیشن لا کا نیا روپ ہے جسے سپریم کورٹ نے مئی 2022 میں معطل کرنے کے احکامات جاری کیے تھے۔ سپریم کورٹ نے 12 اگست کو وردراجن اور دی وائر کے ٹرسٹی ممبران کو ایک اور FIR میں گرفتاری سے تحفظ دیا تھا، لیکن اس کے باوجود انہیں اور تھاپر کو دوبارہ طلبی نوٹس بھیج دی گئی ہے۔ اگلی خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔